अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नवीद शेख और आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। ऐसा लगता है कि मोदी सरकार तो अपनी अंधी ताकत के जोम में बदमस्त हाथी की तरह सब कुछ तहस नहस करने पर तुली बैठी है। अब इस तमाम गेम में अमेरिका भी कूद पड़ा है और अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने कहा है कि वो यूरोप से अपनी फ़ौज इसलिए हटा रहे हैं क्योंकि हिंदुस्तान और कुछ जनूब मशरकी एशियाई मुल्कों पर चीन का ख़तरा बढ़ गया है। हिंदुस्तान पर चीन का ख़तरा बढ़ रहा है। इसके अलावा वियतनाम, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलिपाइन और साउथ चाइना सी पर भी ख़तरा मौजूद है। अमेरिका ये यकीनी बनाना चाहता है कि हम चीन को सही जवाब दे सकें। इस बयान के बाद तो ये मुकम्मल तौर पर वाज़ह हो चुका है कि भारत पर किसका हाथ है और वो किसकी शय पर इतना फुदक रहा है। आप देखें, भारत ने खुद को इलाके का थानेदार समझते हुए खित्ते के छोटे ममालिक नेपाल, भूटान और बांग्लादेश के अलावा चीन के साथ भी छेड़छाड़ की शरारत की, मगर चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने भारतीय सूरमाओं की लद्दाख के अंदर जाकर वो ठुकाई कि इन्हें अमलन छठी का दूध याद आ गया। मोदी सरकार के होश फिर भी ठिकाने ना आए और भारतीय फौजों ने चीनी फौज को इश्तियाल दिलाने का सिलसिला अभी तक जारी रखा हुआ है और मोदी अपने हवारियों की शय पर मुसलसल शर अंगेज इकदामात उठा रहा है। यह हकीकत है कि जब लातों के भूत बातों से ना माने तो इनके साथ वही सलूक किया जाना चाहिए जिसके वो मुस्तहिक होते हैं। चीन ने बिलाशुबा भारत के मामले में यही पॉलिसी इख्तियार की जिस पर फनकारे मारता भारत को अब सांप सूंघ चुका है, क्योंकि रिटायर्ड भारतीय जर्नैलों, सैटेलाइट तस्वीरों और दफाई तज्जियाकारों की राय से पता चलता है कि चीनी फौज इंडियन खित्ते में इस हद तक दाखिल हो गई है कि चीनी अफवाज दरबोक, शेवक, दौलत बेग, ओल्डी रोड पर वाक़या लद्दाख के शहर बरस्ते से महज 7 किलोमीटर दूरी पर मौजूद है। दूसरी तरफ सैटेलाइट से हासिल होने वाली ताज़ा तरीन तस्वीर में देखा जा सकता है कि मुतनाज़ा इलाके लद्दाख में चीन ने नई तस्नीबात कायम करना शुरू कर दी हैं। अमरीकी खलाई टेक्नोलॉजी फर्म मैक्सार टेक्नोलॉजीज़ की जानिब से खींची गई तस्वीर में चीनी फ़ौज की तरफ से बनाए गए नए ढांचों को दरिया गलवान की ढलवान पर फैला हुआ दिखाया गया है। कुछ दीवारें और दफाई रुकावटें भी देखी जा रही हैं। रॉयटर्स के मुताबिक ये चीनी फौज का कैंप भी हो सकता है क्योंकि गुज़िश्ता हफ्ते यहाँ पर किसी किस्म की ऐसी तस्नीबात मौजूद नहीं थी। इंडिया के दफाई तज्जियाकार अजय शुक्ला ने अपनी ट्वीट में कहा है कि गलवान वैली में एक बहुत बड़ा चीनी फौजी कैंप नज़र आ रहा है जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल LAC पर इंडिया की तरफ से 1.5 किलोमीटर अंदर कायम किया गया है। भारत के लेफ्टिनेंट जनरल संजय कुलकर्णी जो इस इलाके में तैनात भी रहे हैं, इनका भी कहना है कि इसमें कोई शक नहीं है, ये तस्वीर बिल्कुल सही लग रही हैं। पर यह बदमस्त हाथी यकीनन इस सलूक का मुस्तहिक है जो चीन ने इसके साथ रवा रखा है। चीन को बेशक इलाकाई और आलमी अमन अजीज़ है, मगर भारत शरारतों से बाज ही नहीं आ रहा तो इसका हाथ मरोड़ कर ही सबक सिखाना ज़रूरी हो जाता है। हमें भी भारत के मामले में अब जैसे को तैसा वाली पॉलिसी पर कारबंद होना होगा, क्योंकि अब भारत चीन से मुंह की खाने के बाद पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म हो गया है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर इसकी शरअंगेजी बढ़ रही है। पाक फौज की तरफ से भरपूर जवाब दिया जा रहा है, मगर भारत इस सूरत हाल से अपनी आवाम की तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी हद तक जा सकता है, कोई मुहिम जोही कर सकता है। इस सब का पाकिस्तान की सियासी और अक्सरी क़यादत को इदराक है। वज़ीर आज़म इमरान खान वाज़ेह कर चुके हैं कि भारत के किसी भी इक़दाम का जवाब पूरी कुव्वत और एक लम्हे की भी ताख़ीर के बगैर देंगे। पाक फौज गुज़िश्ता साल भी अपनी ताकत और दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने का इस वक्त मुजाहरा कर चुकी है जब भारत के 2 जहाज मार गिराए गए थे और एक पायलट को गिरफ्तार भी कर लिया गया था, जबकि एक साल में पाकिस्तान 2 दर्जन से ज़ायद भारतीय ड्रोन भी तबाह कर चुका है। भारतीय तोसी पसंदाना अज़ाइम के हवाले से हमें इस वक्त चीन के मौक़िफ़ की खुलकर हमायत करनी होगी और अमलन इसके साथ खड़ा होना चाहिए, क्योंकि अपनी और इलाकाई सलामती की खातिर बदमस्त हाथी भारत को नकेल डालना ज़रूरी हो गया है। इसी हवाले से पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने रॉयटर्स को एक इंटरव्यू देते हुए कहा है, चीज़ें बहुत तेज़ी से ख़राब हो रही हैं, बिगड़ गई हैं और हालात बहुत नाजुक हैं।
پاکستان کو اس بات کی تشویش ہے کہ کہیں بھارت پاکستان کو اس علاقائی کشیدگی میں شامل کرنے کے لیے دھوکے سے پھنسانے کی کوشش نہ کرے۔ شاہ محمود قریشی کے بقول بھارت پاکستان کو فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے علاقائی تنازع میں پھنسا سکتا ہے۔ ساتھ ہی شاہ محمود قریشی کے بقول بھارت پاکستان میں اپنے سلیپر سیلز کو متحرک بھی کر سکتا ہے۔ بھارت کی یہ شرانگیزیاں کسی نئے طوفان کا پیش خیمہ ہے، اس لیے نیا فتنہ اٹھنے سے قبل ہی اس کا کلا کما کرنے کی پلاننگ کر لینی چاہیے۔ شاہ محمود قریشی نے مزید کہا کہ پاکستان لداخ کے بارے میں چین کے موقف کی مکمل حمایت کرتا ہے اور اس سلسلے میں حال ہی میں ان کی ایک چوٹی کے چینی سفارتکار وانگ زی کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت بھی ہوئی ہے، جس میں چینی سفارتکار نے پاکستان کے لداخ کے بارے میں موقف اور چین کو سپورٹ کرنے پر اسلام آباد کا خاص شکریہ ادا کیا ہے۔ مزید جاننے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ بھارتی عزائم کو آپ ذرا چیک کریں۔ لداخ میں چین اور بھارت کے درمیان کشیدگی ابھی کم نہیں ہو پائی تھی کہ اب فوج نے بحر ہند کے متعلق بھارت کے مذموم عزائم سے پردہ اٹھا دیا ہے۔ انہوں نے اپنی ایک رپورٹ میں بتایا ہے کہ بھارت اپنی بحری لڑائی کی صلاحیتوں میں تیزی سے اضافہ کر رہا ہے اور اپنی آبدوزوں میں جدت لانے کے ساتھ ساتھ ان کی تعداد بھی تیزی سے بڑھا رہا ہے۔ بھارت کو زوم ہے کہ اس کی بحریہ بہت ایڈوانس ہے، سمندروں میں چین کا مقابلہ بہتر طریقے سے کر سکتی ہے اور بھارت بحر ہند میں غلبہ پا سکتا ہے۔ اب وہ نیوکلیئر پاورڈ آبدوزیں بھی تیار کر رہا ہے۔ آبدوزوں کی صلاحیتیں بڑھانے کے ساتھ ساتھ بھارت انڈمان اور نیکوبار نامی جزیروں پر اپنی نیوی کی تعداد بھی بڑھا رہا ہے۔ یہ جزیرے انتہائی اہمیت کی حامل آبنائے ملاقہ کے قریب واقع ہیں۔ یہ بات اس اعتبار سے بھی اہم ہے کہ چین بھی تیزی کے ساتھ اپنی نیوی کی طاقت کو بڑھا رہا ہے اور بحر ہند میں ایک بڑی طاقت بن کر سامنے آ رہا ہے اور ابھر رہا ہے۔ آپ غور کریں کہ کون سا ہمسایہ ہے جس کے ساتھ بھارت کے تعلقات خوشگوار ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ چین کے ساتھ ٹکرانے کے بعد بھارت کا ہر ہمسایہ اپنا وزن چین کے پلڑے میں ڈال رہا ہے۔ اب اس حوالے سے بھارتی نژاد بین الاقوامی صحافی اور پولیٹیکل سائنس کے پروفیسر گنگولی نے بھی بھارت کو آئینہ دکھا دیا ہے۔ گنگولی لکھتے ہیں کہ بھارت کو اپنے ہمسایوں کے نظر انداز کرنے کی سزا مل رہی ہے۔ مودی اس وعدے کے ساتھ حکومت میں آئے تھے کہ وہ بنگلہ دیش، نیپال اور سری لنکا کے ساتھ تعلقات کو ترجیحی بنیادوں پر بہتر بنانے کے لیے اقدامات کریں گے، لیکن وہ اس میں ناکام رہے۔ بھارت کے پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے کی بجائے تاریخی ابتری کی طرف چلیں گے۔ اگر اس ابتری کی وجوہات تلاش کریں تو مودی حکومت کی کئی ناکامیاں ہیں جو ان وجوہات میں شامل ہیں۔ اب چین ان کی اسی ناکامی کا فائدہ اٹھا رہا ہے۔ آپ دیکھیں بھوٹان نے اپنی سرحد سے ملحق بھارت کی ریاست آسام کے گاؤں میں کسانوں کے لیے شارک کہے جانے والی کالا ندی کا پانی روک دیا ہے۔ یہ نئی پیش رفت ایسے وقت ہوئی ہے جب بھارت چین اور نیپال کے ساتھ سرحدی تنازع کی وجہ سے پہلے سے ہی پریشانیوں سے دوچار ہے۔ سیاسی تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ بھوٹان نے پانی روکنے کا فیصلہ نیپال سے حوصلہ پا کر کیا ہے۔ بھارت سے نیپال کی ناراضگی بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ چین اور بھارت میں جو کشیدگی پھوٹ پڑی ہے یہ اچانک ہرگز نہیں ہوئی، اس کا تعلق مستقبل کے عزائم اور منصوبوں سے ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ چین نے لداخ میں نئی سرحدی پوزیشن کو مستحکم کر لیا ہے۔ مودی کے اقتدار میں بھارت ایک ایسے موڑ پر کھڑا ہے جہاں مودی کے گناہوں کے بوجھ سے جلد بھارت ٹوٹ کر مالدیپ جتنا ملک بننے جا رہا ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ تازہ ترین اپڈیٹس اور نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔